खुश आमदीद इस नए तज्जिए में। देखें, हम सभी की जिंदगियों में या कम से कम जानने वालों में कोई ना कोई ऐसा शख्स जरूर होता है जिसने हमेशा शॉर्टकट्स लिए, वादे तोड़े, लोगों का इस्तेमाल किया। लेकिन आज आज वो बज़ाहिर हमसे बहुत आगे नजर आता है। बड़ी गाड़ी, शानदार घर, एक पुरतईस जिंदगी। मेहनत करने वाले और ईमानदार लोगों के लिए देखना बहुत फ्रस्ट्रेटिंग होता है ना। ये सिर्फ किसी एक इंसान का मसला नहीं है, ये हर जगह का रोना है। हर दफ्तर, हर मोहल्ले और खानदान में ऐसे लोग मौजूद हैं जो उसूल तोड़कर भी कामयाब नजर आते हैं। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये बुरे लोग इतने कामयाब क्यों हो जाते हैं? क्या हमारा पूरा मुआशी और समाजी निज़ाम ही करप्ट हो चुका है जो ऐसे लोगों को ऊपर जाने की सीढ़ी फराहम करता है, या फिर ऐसा है कि माशरा कामयाबी को नापने के लिए बिल्कुल ही गलत पैमाना इस्तेमाल कर रहा है? चलिए इंसानी नफ्सियात और कुछ दिलचस्प हक़ाइक़ की मदद से इस मोमे को सुलझाते हैं। जरा इस नंबर 6 पर गौर करें। ये हमें एनरॉन नामी कंपनी की एक हैरानकुन कहानी की तरफ ले जाता है। 90s में ये अमेरिका की सबसे बड़ी एनर्जी कंपनी थी और मुसलसल 6 साल तक, जी हाँ, पूरे 6 साल तक एक मशहूर बिजनेस मैगजीन ने इसे अमेरिका की सबसे ज्यादा इनोवेटिव यानी जिद्दत पसंद कंपनी करार दिया। इनके एग्जीक्यूटिव्स मैगजीन्स के सर्वरक पर छा रहे थे, शानदार पार्टियां हो रही थीं, लेकिन अंदर से क्या चल रहा था? एक बहुत बड़ा खोखला फ्रॉड। अकाउंट्स में हेराफेरी हो रही थी और लोगों का पैसा डूब रहा था। ये इस बात की एक जबरदस्त मिसाल है कि कैसे एक बिल्कुल झूठी कामयाबी कई सालों तक अपना भरम कायम रख सकती है, इससे पहले कि उसका गुब्बारा फटे। तो सबसे पहले बात करते हैं उनके उरूज की, यानी उनका ज़ाहिरी एतमाद और उनकी चालाकियां। आखिर वो कौन सी नफ्सियाती वजूहात हैं जो इन लोगों को कम वक्त में इतनी तेजी से आगे ले जाती हैं? इसका जवाब हमारे अपने दिमाग की बनावट में छुपा है। सच्ची बात यह है कि इंसानी दिमाग अक्सर महज एतमाद और हकीकी काबिलियत के दरमियान फ़र्क करने में बुरी तरह धोखा खा जाता है। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की एक बहुत ही दिलचस्प रिसर्च इसकी तस्दीक करती है। उन्होंने कुछ लोगों को एक कमरे में बिठाया और एक टास्क दिया। अब वहाँ एक शख्स ऐसा था जो मुसलसल गलत जवाब दे रहा था, लेकिन पूरे एतमाद और बुलंद आवाज़ के साथ। दूसरी तरफ एक और शख्स बिल्कुल सही जवाब दे रहा था, लेकिन ज़रा खामोशी और धीमे अंदाज में। हैरत अंगेज़ तौर पर लोगों ने उस गलत मगर पुरएतमाद शख्स को ज़्यादा काबिल और बाअसर माना। बस यही वो जगह है जहां हम मार खा जाते हैं। अब ये सोचना फितरी है कि हम इतनी आसानी से धोखा क्यों खा जाते हैं। दरअसल इसकी कुछ गहरी बायोलॉजिकल वजूहात हैं। इंसानी दिमाग को कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि वो सच्चे और झूठे एतमाद में जल्दी फ़र्क नहीं कर पाता। पुराने ज़मानों में जंगलों में जिंदा रहने के लिए इंसान उन लोगों के पीछे चलते थे जो डरते नहीं थे, क्योंकि डरने का मतलब था कमज़ोरी। आज भी जो लोग बगैर किसी शर्म या एहसास से जुर्म के बेधड़क फैसले करते हैं, हमारा दिमाग उनकी इस ढठाई को गलती से एक बहादुर लीडरशिप समझ बैठता है। शतरंज का खेल तो सभी जानते हैं। इन गैर अखलाकी लोगों के काम करने का तरीका बिल्कुल शतरंज की एक खास चाल जैसा होता है, जिसे गैम्बिट कहते हैं। इस चाल में वक्ती फ़ायदे के लिए अपने किसी अहम मोहरे की कुर्बानी दी जाती है। बिल्कुल इसी तरह ये लोग शुरू में तेज़ी से आगे निकलने के लिए लोगों के एतमाद, अपने रिश्तों और अखलाकियात की कुर्बानी दे देते हैं। शुरू में तो लगता है कि वाह क्या ज़बरदस्त हिकमत अमली है, लेकिन जैसे जैसे खेल लंबा होता है, ये शॉर्टकट्स इनके गले पड़ना शुरू हो जाते हैं। अब आते हैं इस पूरे खेल के सबसे बड़े फरेब की तरफ, जिसे हम सर्वाइवरशिप बायस कहते हैं। हम कामयाबी को असल में देखते कैसे हैं? सारा मसला ही इस जाविये का है। ये सर्वाइवरशिप बायस आखिर है क्या भला? ये हमारी सोच की एक ऐसी मंतकी खामी है जिसमें हम सिर्फ उन लोगों पर नजर रखते हैं जो कामयाब हो गए या जो बच गए, और जो नाकाम होकर पीछे रह गए उन्हें हम मुकम्मल तौर पर भूल जाते हैं। इससे हमारी कामयाबी की पूरी समझ ही बिगड़ जाती है। दूसरी जंग अजीम के दौरान एक बहुत ही ज़बरदस्त वाक़या पेश आया था। अब्राहम वॉल्ड नामी एक माहिर शुमारियात थे। अमरीकी फ़ौज उनके पास गई अपने जंगी तैयारों का मसला लेकर। फौज का कहना था कि जंग से जो तैयारे वापस लौट रहे हैं उनके परों पर गोलियों के बहुत निशान हैं, तो उन्होंने सोचा कि परों पर मजीद बख्तर लगाकर उन्हें मजबूत कर देते हैं। लेकिन इब्राहिम वॉल्ड ने फौरन कहा, रुकिए, एक बहुत बड़ी गलती हो रही है। मसला यह है कि सिर्फ उन तैयारों को देखा जा रहा है जो बचकर वापस आए। जरा उन तैयारों के बारे में तो सोचें जिनके इंजन पर गोलियां लगी, वो तो क्रैश हो गए, वो तो कभी वापस ही नहीं आए। असल जरूरत परों को नहीं, इंजन को मजबूत करने की थी। तो ये बात वाज़े हो जाती है कि नामुकम्मल या अधूरा डेटा कैसे बिल्कुल गलत नतीजे पर पहुंचा देता है। अब इस तैयारे वाली मिसाल को जरा माशरे पर लागू करके देखें। ज़ाहिरी फातेह और छुपे हुए नाकाम अफराद। हम सिर्फ उन चंद गिने चुने उसूल तोड़ने वालों को देखते हैं जो इत्तेफाक से कामयाब हो गए, जिनकी मीडिया पर तारीफें हो रही हैं, जो अरबपति बन गए हैं। लेकिन हम उन हज़ारों लाखों लोगों को नहीं देखते जिन्होंने बिल्कुल वही शॉर्टकट्स लिए और आज वो जेलों में सड़ रहे हैं। उनके ख़ानदान बर्बाद हो चुके हैं और दुनिया उन्हें भूल चुकी है। ये जो कामयाब नजर आ रहे हैं, ये महज वो चंद वापस आने वाले तैयारे हैं। हम पूरी तस्वीर तो देख ही नहीं रहे।
اور یہاں سے بات پہنچتی ہے ان کے اندرونی زوال اور ان پوشیدہ نقصانات کی طرف، کیونکہ کیمرہ اور معاشرہ صرف باہر کی چمک دمک دیکھ سکتا ہے، لیکن یہ لوگ اندر سے کیا قیمت چکا رہے ہوتے ہیں یہ کبھی بریکنگ نیوز نہیں بنتا۔ یہ جو عدد 80 ہے یہ کوئی عام عدد نہیں ہے، یہ ہارورڈ یونیورسٹی کی خوشی اور انسانی اطمینان پر کی گئی ایک تاریخی تحقیق کا دورانیہ ہے۔ جی ہاں، پورے 80 سال انہوں نے 724 افراد کی پوری زندگی کا مطالعہ کیا، یہ جاننے کے لیے کہ آخر انسان کو اندر سے خوش اور مطمئن کون سی چیز بناتی ہے۔ اور اس تحقیق کا نتیجہ اتنا سادہ اور طاقتور تھا کہ کوئی بھی دنگ رہ جائے۔ تحقیق نے ثابت کیا کہ معیاری اور سچے رشتے پیسے یا طاقت سے کہیں زیادہ اہم ہیں۔ اب جو لوگ دھوکہ دے کر دوسروں کو سیڑھی بنا کر اوپر پہنچتے ہیں، ان کے پاس بینک بیلنس تو بہت آ جاتا ہے، لیکن ان کے رشتے بالکل کھوکھلے ہوتے ہیں۔ وہ کبھی کسی پر دل سے اعتبار نہیں کر پاتے، کیونکہ انہیں معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے خود لوگوں کو کیسے دھوکہ دیا ہے۔ وہ ہر وقت اسی خوف میں جیتے ہیں کہ کوئی اور ان کے ساتھ بھی ویسا ہی کرے گا۔ یہ جو اندر کی تنہائی ہے نا، یہ ان کی کامیابی کی سب سے بڑی اور پوشیدہ قیمت ہے۔ اور سنیے، یہ کوئی ہوائی باتیں یا محض فلسفہ نہیں ہے، اس کے پیچھے ٹھوس نیورو سائنس موجود ہے۔ مشہور نیورو سائنٹسٹ اینٹونیو ڈماسیو کی تحقیق دیکھ لیں۔ انہوں نے ایک ایسے مریض کا مطالعہ کیا جس کے دماغ کا وہ حصہ ڈیمیج ہو چکا تھا جو جذبات کو کنٹرول کرتا ہے۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ اس شخص کی یادداشت اور منطق 100% درست تھی، لیکن جذبات نہ ہونے کی وجہ سے وہ یہ معمولی سا فیصلہ بھی نہیں کر پاتا تھا کہ اسے کون سا پین استعمال کرنا ہے یا دوپہر کے کھانے میں کیا کھانا ہے۔ اس سے ثابت ہوا کہ ہمارے جذبات کے بغیر ہماری اخلاقیات کا کمپاس بالکل کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ اخلاقی زوال کوئی ایک دن کا کام نہیں، اس کے کچھ باقاعدہ مراحل ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک چھوٹا سا جھوٹ بولا جاتا ہے، پھر اس کو چھپانے کے لیے مسلسل دھوکہ دہی کی عادت بنتی ہے، اور آخر میں احساسات مکمل طور پہ مر جاتے ہیں۔ دیکھیے، احساس جرم صرف ایک پریشان کن جذبہ نہیں ہے، یہ ہمارے اندر کا ایک لائف سیونگ GPS سسٹم ہے۔ جب کوئی بار بار غلط کام کرتا ہے تو وہ آہستہ آہستہ اپنے اس اندرونی GPS کو اندھا کر دیتا ہے۔ پھر ایک وقت آتا ہے جب وہ کچھ محسوس ہی نہیں کر پاتے ہیں۔ وہ رات کو پرسکون سو تو جاتے ہیں، لیکن یہ سکون کی نیند نہیں ہوتی، یہ ان کے ضمیر کا مکمل خاتمہ ہوتا ہے۔ تو اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنی سوچ کے زاویے کو تھوڑا بدلیں اور منزل کے تصور کو نئے سرے سے سمجھیں۔ ہمیں اس ریس کی فنش لائن کو ری فریم کرنے کی ضرورت ہے۔ اسلامی اسکالرشپ اور گہری نفسیات میں ایک بہت ہی زبردست تصور پایا جاتا ہے جسے استدراج کہتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے قدم بقدم آہستہ آہستہ تباہی کی طرف بڑھنا۔ لیکن کیسے؟ مسلسل کامیابیوں اور بغیر سزا کے غلطیوں کے روپ میں۔ یعنی انسان دھوکہ کر رہا ہے، کرپشن کر رہا ہے، اور اسے لگ رہا ہے کہ اسے مزید کامیابیاں مل رہی ہیں۔ دراصل یہ کامیابیاں کوئی انعام نہیں ہوتی، یہ اسے ڈھیل دی جا رہی ہوتی ہے۔ 14ویں صدی کے مشہور اسکالر ابن قیم کے مطابق اس دنیا میں کسی بھی انسان کے لیے اس سے بڑی کوئی سزا نہیں کہ وہ غلط کام کرے اور اسے اس کی کوئی سزا نہ ملے۔ تاریخی اعتبار سے اس کی سب سے بڑی مثال قارون کی ٹائم لائن ہے۔ اس شخص نے اتنی دولت جمع کر لی تھی کہ اس کے خزانوں کی چابیاں اٹھانے کے لیے طاقتور لوگوں کی ایک پوری جماعت درکار ہوتی تھی۔ لوگوں نے اسے بار بار سمجھایا، تنبیہ کی کہ اپنے رویے کو دیکھو، غرور مت کرو، لیکن وہ نہیں مانا، اور آس پاس کے جو عام لوگ تھے وہ حسرت سے کہتے تھے کہ کاش ایسی زندگی ہمیں بھی ملے۔ پھر کیا ہوا؟ ایک ہی لمحے میں اسے اس کے تمام خزانوں سمیت زمین میں دھسا دیا گیا، اور تب جا کر لوگوں کی آنکھیں کھلیں کہ وہ کتنے بڑے فریب کو کامیابی سمجھ بیٹھے تھے۔ یہ اقتباس ایک بہت ہی تلخ اور گہری حقیقت بیان کرتا ہے۔ ہم اور معاشرہ دھوکہ بازوں کو تب تک دیکھتے ہیں جب وہ اپنی کامیابی کی چوٹی یا پیک پر ہوتے ہیں، لیکن جب وہ ان کا غبارہ پھٹتا ہے، جب وہ کریش کرتے ہیں، تو ہم سب اپنی زندگیوں میں مصروف ہو چکے ہوتے ہیں، یا پھر وہ خبر میڈیا کے لیے اتنی دلچسپ نہیں رہتی کہ اسے نمایاں کیا جائے۔ اس لیے ان کی تباہی اکثر نظروں سے اوجھل رہتی ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ وہ ہمیشہ مزے میں ہی رہے۔ تو ان ساری باتوں کا نچوڑ کیا ہے؟ نچوڑ یہ ہے کہ یہ مادی دنیا صرف ایک گزرگاہ یعنی ٹرانزٹ لاؤنج ہے، کوئی حتمی منزل نہیں۔ فرض کریں ایک ویڈیو گیم کھیلی جا رہی ہے، دھوکہ دے کے بہت سارے پوائنٹس بھی بنا لیے گئے، لیکن پھر پتہ چلتا ہے کہ یہ گیم تو اصلی تھی ہی نہیں، تو ان لاکھوں پوائنٹس کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے؟ بالکل صفر۔ جب دنیا کو ایک عارضی قیام گاہ کے طور پر دیکھا جائے تو کامیابی اور ترقی کو ماپنے کا پورا پیمانہ ہی بدل جاتا ہے۔ اور آخر میں ایک سوال جو ہمیں خود سے پوچھنا چاہیے، کیا یہ بظاہر کامیاب نظر آنے والے برے لوگ ایک بالکل غلط ٹریک پر دوڑ جیت رہے ہیں؟ دیکھیں، جب ہم ان دھوکہ بازوں کو شارٹ کٹ لے کر آگے نکلتا ہوا دیکھتے ہیں تو مایوس ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ حقیقت میں یہ برے لوگ محض ایک ایسے راستے پر سرپٹ بھاگ رہے ہیں جو آگے جا کر ایک اندھی کھائی میں گرتا ہے۔ وہ ایک ایسی ریس کا حصہ ہیں جس کی اصل فنش لائن ابھی ہم میں سے کسی نے نہیں دیکھی۔
اس لیے خود کو غلط پیمانوں پر ماپنا بند کریں اور اس بات پر پختہ یقین رکھیں کہ صحیح راستے پر چلنے والا انسان آخر میں کبھی خسارے میں نہیں رہتا۔ امید ہے کہ اس تجزیے نے کامیابی کو دیکھنے کا ایک نیا اور بہتر زاویہ فراہم کیا ہوگا۔ یہ ایک ایسا موضوع ہے جس پر مسلسل غور و فکر کی ضرورت ہے۔